रिएक्शन वीडियो के नाजरीन, देखने वाले और सुनने वाले अस्सलाम वालेकुम। आज की जो हमारी वीडियो है वो बहुत ज़बरदस्त होने वाली है और ये एक वाकया है कौम बनी इसराइल का मुकम्मल वाकया। आप लोग लाजमी देखें, हमारे साथ रहें दोस्तों। तो चलो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। एक ऐसी कौम, जब इस कौम को भूख लगती तो अल्लाह तबारक व तआला इस कौम के लिए आसमानों से खाने नाजिल फरमाता, और जब इस कौम के कपड़े खराब हो जाते और ये नियत करके सोते तो सुबह को इनके कपड़े धुले धुलाए और साफ सुथरे मिलते। और जब इस कौम के नाखून या बाल बड़े हो जाते और ये रात को नियत करके सोते तो सुबह को इनके बाल और नाखून इनको सही और अच्छी हालत में मिलते। इसके अलावा और बहुत सारे एहसानात और नेमतें जो अल्लाह तबारक व तआला ने खास इस कौम को अता फरमाई। लेकिन इन तमाम तर नेमतों के बावजूद ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान क्यों हुई और क्यों अल्लाह तबारक व तआला के अजाब की मुस्तहिक करार पाई। प्यार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कौम बनी इसराइल और कौम यहूद के बारे में मुकम्मल मालूमात फराहम करेंगे कि ये कौम किस नबी की उम्मत है और ये कौम कहां से आई और ये दुनिया से क्या चाहती है, और इस कौम ने हर नबी के दौर में कौन कौन से फसादात बर्पा किए और कितने अंबिया इकराम को माज अल्लाह कत्ल कर दिया। प्यार दोस्तों, इस ईमान अफरोज और इबरतनाक वीडियो को देखने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यार दोस्तों, यहूदी वो बदबख्त कौम है कि जिस कौम को अल्लाह तबारक व तआला ने हर तरह की नेमतों से नवाजा था, लेकिन इसके बावजूद ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमान साबित हुई और हर नबी के दौर में ये तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला हो गई। ये कौम पहले दिन से ही दुनिया के अंदर फितना फसाद बर्पा करती थी। ये वो बदबख्त कौम है कि जिस कौम ने माज अल्लाह बहुत सारे अंबिया इकराम को कत्ल कर दिया और उनको नाहक सूली चढ़ा दिया। प्यार दोस्तों, यहूदी दुनिया की सबसे बिगड़ी हुई और नाफरमान कौम थी। इनकी हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे अंबिया इकराम को मबूस फरमाया, लेकिन इस कौम ने हर दौर में अल्लाह तबारक व तआला के अंबिया इकराम को झुठलाया और माज अल्लाह उनको तकालीफ पहुंचाई। 1,24,000 अंबिया इकराम में से सबसे ज्यादा नबी कौम बनी इसराइल की तरफ भेजे गए। इस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम को इस कदर नेमतों से नवाजा कि ये कौम अल्लाह तबारक व तआला से जो मांगती अल्लाह तबारक व तआला इनको वही अता फरमाता। और यही वो कौम थी कि जिसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानों से मन्नो सलवा उतारा। लेकिन इसके बावजूद ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करने लगी और तरह तरह के गुनाहों के अंदर मुब्तला हो गई और अल्लाह तबारक व तआला की जात को छोड़कर शिर्क व बुत परस्ती के अंदर मुब्तला हो गई। ये बदबख्त लोग अल्लाह तबारक व तआला की किताबों में रद्दो बदल किया करते और अल्लाह तबारक व तआला की नाज़िल करदा आयात को पैसों के बदले बेचा करते। इस बदबख्त कौम पर अल्लाह तबारक व तआला ने जो किताबें नाजिल फरमाई, ये उन पाक किताबों में से अपने मतलब की बातें ले लेते और दूसरी बातों को छोड़ देते। इस तरह ये सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के उन अहकामात पर अमल करते जो इनको अच्छे लगते और बाकी दूसरे अहकामात को छोड़ देते। ये कौम ऐसी कौम थी कि दूसरे लोगों को नेक काम करने का हुक्म देती लेकिन खुद उस पर अमल न करती। प्यार दोस्तों, यहूदी कौम दुनिया की सबसे फसादी और झूठी कौम है। इस कौम पर अल्लाह तबारक व तआला ने मुतअद्दिद बार लानत फरमाई है। ये कौम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद वजूद में आई। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को 2 बेटे अता फरमाए थे। एक का नाम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और दूसरे का नाम हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम था। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम में से हजरत याकूब अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने मनसब नबूवत पर फाइज फरमाया, और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम का एक नाम या लकब इसराइल भी था। इसीलिए इनमें से पैदा होने वाली कौम को बनी इसराइल कहा जाता है। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की 4 बीवियां थीं, जिनमें से 12 बेटे पैदा हुए। इन 12 बेटों में से सबसे छोटे बेटे का नाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम था, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने मनसब नबूवत पर फाइज फरमाया था। और इन्हीं 12 बेटों में से एक बेटे का नाम यहूदा था, जिसमें से कौम यहूद पैदा हुई। रिवायात में आता है कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से अल्लाह तबारक व तआला ने 70,000 अंबिया इकराम को पैदा फरमाया और आपकी नस्ल में 70,000 अंबिया इकराम मबूस किए गए। और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद आपके तमाम भाई नबी होते रहे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाना हुकूमत में जब मिस्र के अंदर कहत साली हुई तो इनके भाई भी कहत साली की वजह से मिस्र के अंदर आ गए और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास रहने लगे।
حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد جب فرعون کا زمانہ آیا تو فرعون نے ان کو اپنا غلام بنا لیا اور یہ کئی سالوں تک فرعون کی غلامی کرتے رہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں قوم بنی اسرائیل کے 12 قبیلے تھے اور یہ تمام کے تمام قبیلے فرعون کے غلام تھے اور یہ بت پرستی اور کفر و شرک کے اندر مبتلا ہو چکے تھے۔ بنی اسرائیل کی یہ قوم 300 سال تک فرعون کی غلامی کرتی رہی اور کفر و شرک کے اندر مبتلا رہی۔ ان کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا۔ فرعون اس قوم پر طرح طرح کے ظلم و ستم کرتا اور ان سے اپنی عبادت کرواتا۔ چنانچہ بالآخر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اس قوم کو فرعون سے نجات عطا فرمائی اور دریائے نیل میں سے رستہ بنا کر اس قوم کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک نئی آزادی والی زندگی عطا فرمائی۔ لیکن اس کے باوجود یہ قوم اللہ تبارک و تعالی کی نافرمان ثابت ہوئی اور اللہ تبارک و تعالی کی ناشکری کرنے لگی۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی سے ہم کلام ہونے کے لیے کوہ طور پر تشریف لے گئے تو ان کے پیچھے یہ قوم کفر و شرک اور بت پرستی کے اندر مبتلا ہو گئی اور ایک بچڑے کی پوجا کرنے لگی۔ جب اللہ تبارک و تعالی نے اس قوم کو شرک سے منع کیا اور اس بچڑے کو ذبح کرنے کا حکم دیا تو یہ قوم طرح طرح کے بہانے بنانے لگی اور 5 مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پہاڑ پر بھیجا تاکہ وہ اپنے رب سے ٹھیک ٹھیک حکم لے کر آئیں۔ یہ صرف اس لیے تھا تاکہ یہ قوم اس گائے کو ذبح کرنے سے بچ سکے اور اسی طرح اس کی پوجا کرتی رہے۔ پیار دوستو، فرعون کی ہلاکت اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بہت سارے معجزات کو دیکھنے کے باوجود بھی یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ پر سچے دل سے ایمان نہ لائی۔ یہ قوم کھلے عام حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ کہا کرتی کہ جب تک ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لیں تب تک ہم اس پر ایمان نہ لائیں گے۔ اس قوم کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمانوں سے کھانا نازل فرمایا اور ان کے پینے کے لیے پانی کے 12 چشمے جاری کیے تاکہ یہ قوم آپس میں جھگڑا نہ کرے۔ لیکن اس کے باوجود یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے باز نہ آئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتی رہی۔ اسی قوم کی نافرمانی کی وجہ سے آسمانوں سے آنے والا کھانا بند ہوا اور زمین سے پیداوار اگنا شروع ہوئی۔ اس کے بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اپنی قوم کو فلسطین کے حکمرانوں کے خلاف جنگ کرنے کا حکم دیا تو اس قوم نے یہ کہتے ہوئے صاف انکار کر دیا کہ تم اور تمہارا خدا لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں۔ پیار دوستو، اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو بار بار اپنی نعمتوں سے نوازتا اور یہ قوم بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرتی۔ یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء کرام کو جھٹلاتی اور ان پر ظلم و ستم کرتی۔ اس قوم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام انبیاء کرام کی نافرمانی کی اور معاذ اللہ ان کو قتل کر دیا۔ اسی قوم نے حضرت زکریا علیہ السلام کو قتل کروایا اور اسی قوم نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو بھی قتل کروایا اور یہی قوم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کی سازش کے اندر ملوث تھی۔ پیار دوستو، یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعض پیغمبروں کو مانتی ہے اور بعض کا انکار کرتی ہے۔ ان کا یہ عقیدہ ہے کہ قوم بنی اسرائیل میں صرف پیغمبر پیدا ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور قوم میں کوئی پیغمبر پیدا نہیں ہو سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ بنی اسرائیل کے پیغمبروں کو پیغمبر مانتے ہیں اور بنی اسماعیل کے پیغمبروں کو یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو نبی نہیں مانتے، کیونکہ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بنی اسرائیل میں نہیں بلکہ بنی اسماعیل میں پیدا ہوئے۔ پیار دوستو، یہودی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنا سب سے بڑا دشمن مانتے ہیں، کیونکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام یہودیوں کی تمام ناپاک سازشوں کو ان سے پہلے انبیاء کرام کو بتا دیا کرتے تھے، اور ان لوگوں کے عقیدے کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آخری نبوت کے لیے ایک غلط ہستی کا انتخاب کیا ہے، کیونکہ ان کے عقیدے کے مطابق آخری نبی بھی بنی اسرائیل میں سے ہونا چاہیے، اور چونکہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بنی اسماعیل میں سے ہیں، لہٰذا اسی وجہ سے یہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو نبی نہیں مانتے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنا دشمن مانتے ہیں۔ اس قوم کا یہ بھی عقیدہ ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے لاڈلی قوم ہے، یہ دنیا کے اندر جو بھی گناہ کرے گی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بخش دے گا اور یہ بغیر حساب و کتاب جنت میں جائیں گے۔ ان لوگوں کے عقیدے کے مطابق دنیا میں بھی ان لوگوں کے لیے انعامات ہیں اور آخرت کے اندر بھی ان لوگوں کے لیے انعامات ہیں، اور جہنم کی آگ ان کو ہرگز نہ جلائے گی، لہٰذا یہ دنیا میں جو کچھ بھی کرتے رہیں آخرت میں ان سے کوئی پوچھ گچھ نہ ہوگی۔ پیار دوستو، یہ قوم شروع ہی سے فسادی قوم ہے، یہ لوگوں کو ان کی بستیوں سے نکال دیا کرتے اور ان پر قبضہ کر لیا کرتے، جیسا کہ آج کے دور میں یہ لوگ فلسطین کے لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں۔ پیار دوستو، یہ وہ بدبخت قوم ہے کہ جس نے ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بھی طرح طرح کی تکالیف دینے کی کوشش کی اور ان پر معاذ اللہ جادو کروایا۔
इसी कौम ने जमीन के अंदर 2 बड़ी जंगें करके जमीन में फसाद फैलाया और यही कौम तीसरी बड़ी जंग करके जमीन के अंदर दोबारा से फसाद फैलाएगी। ये लोग अल्लाह तबारक व तआला के बारे में ये अकीदा रखते हैं कि माज अल्लाह तबारक व तआला फकीर है और हम गनी हैं और दुनिया के तमाम फल, अनाज और नेमतें हमारे कब्जे में हैं। ये वही लोग खा सकते हैं जिनको हम खिलाना चाहें। प्यार दोस्तों, यहूदियों के 8 ऐसे अकायद हैं कि जिनकी बिना पर इन लोगों को काफिर कहा जाता है। नंबर 1, ये अल्लाह तबारक व तआला को मुजस्सिम मानते हैं, यानी अल्लाह तबारक व तआला भी हमारी तरह एक जिस्म रखता है, जबकि अल्लाह तबारक व तआला शक्ल सूरत और जिस्म से पाक है। और इसके अलावा ये कौम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अपना नबी मानती है। इनके अलावा बाकी तमाम तर अंबिया कराम को ये कौम झुठलाया करती और उनको कत्ल कर दिया करती। ये लोग हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला का बेटा मानते हैं और इन्हीं लोगों ने तौरात के अंदर भी तब्दीली की। ये लोग हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का इनकार करते हैं, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अपना दुश्मन और मसीह दज्जाल को अपना दोस्त और मसीहा मानते हैं। इन लोगों के अकीदे के मुताबिक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम माज अल्लाह दज्जाल हैं और दज्जाल इनका मसीहा है। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला कुर्बे क़यामत में दज्जाल के खात्मे के लिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को नाजिल फरमाएगा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम यहूदियों के मसीहा दज्जाल का खात्मा करेंगे। ये लोग अल्लाह तबारक व तआला की किताब इंजील का इनकार करते हैं और हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला का नबी नहीं मानते। और इसके साथ साथ ये अल्लाह तबारक व तआला की आखिरी किताब कुरान पाक का भी इनकार करते हैं। यार दोस्तों, ये वो तमाम तर असबाब हैं कि जिसकी वजह से इस कौम को काफिर कहा जाता है और अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम पर मुतअद्दिद बार लानत फरमाई है और ये दुनिया के सबसे बदबख्त और फसादी कौम है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें सीधे रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो भी बाकी वीडियो की तरह आप लोगों को बहुत पसंद आ जाएगी। अगर पसंद आ जाए तो दोस्तों लाजमी देखिए और शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमको इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।